अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मुझे बहुत सारे मैसेजेस आ रहे थे कि सहर बाजी आपने इतना बड़ा बदलाव कैसे ला लिया एंड हाउ इज इट। तो मैं आप सबको बताना चाहती हूँ कि देखिए, हमें दुआ करनी है कि हमें अल्लाह अच्छे सही रास्ते पर लगाए और हमें नेक हिदायत दे। देखिए, इंसान की फितरत में है गुनाह करना, बट अगर जो माफी मांगे वो अल्लाह को बहुत पसंद है। जो दिल से तौबा कर ले वो अल्लाह को बहुत पसंद है। अल्लाह सुब्हान ताला उसको अपना महबूब रख लेते हैं, महबूब बना लेते हैं। देखिए, अल्लाह के हुक्म पर चलने से अल्लाह आपको थाम लेंगे। मतलब अगर आप गुनाह कर रहे हो और अगर आपके दिल में है कि नहीं अल्लाह मुझे ये नहीं करना, मुझे नेक हिदायत दे दे, मुझे नेक सही रास्ते पर लगा दे, तो अल्लाह आपको थाम लेंगे। जैसे एक माँ अपने बच्चे को रेंगने छोड़ देती है या फिर चलने छोड़ देती है और वो छोटे छोटे कदमों से कभी डगमगा जाता है और कभी गिरने वाला होता है, तो कैसे एक माँ भाग के उसको थाम लेती है, गिरने से बचा लेती है। इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है, उतना ही ये उभरेगा जितना इसको दबाओगे। आज हम शॉर्टकट में भोजपुरी एक्टर सहर अफशा की बात करेंगे, जिन्होंने शोबिस की दुनिया को अलविदा कह दिया। लेकिन जो उन्होंने वजह बताई है वो सुनने लायक है। वो वजह ऐसी है जिसने मुझे वीडियो बनाने पर मजबूर किया। हालांकि ऐसे वाकयात जो सहर अफशा के साथ हुए हमारे साथ भी अक्सर होते हैं, लेकिन हम सबक नहीं लेते। जो सबक सहर अफशा ने लिया और उसकी दुनिया बदल गई। देखिए, आए दिन लोग मरते रहते हैं, कब्रों में दफन होते हैं और इस दुनिया को अलविदा कहते रहते हैं। और हम खुद अपने कंधों पर कितने जनाजे लेकर कब्रिस्तान जाते हैं, अपने हाथों से कितने मुर्दे हम दफन करते हैं। लेकिन एक खास बात मैं आज आपको बताऊं, हमको लगता है कि हम जनाजे को अपने कंधे पर, मुर्दे को अपने कंधे पर रखकर कब्रिस्तान ले जाते हैं, लेकिन असल बात यह है कि मुर्दा हमें अपने साथ कब्रिस्तान ले जाता है। गोया वो यूं कहना चाहता है कि मौत से किसको रुस्तगारी है, आज मेरी तो कल तुम्हारी बारी है। मुर्दा गोया हमें ये बताना चाहता है कि भाई मेरा नंबर तो आ गया, अगला नंबर तेरा होगा। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि हर नफ्स को, यानी हर जानदार को एक दिन मौत का मजा चखना है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि अक्लमंद आदमी वो है जो मरने से पहले मरने की तैयारी कर ले। तकमीली तलबीना, ताकत, सेहत और शिफा के लिए सुन्नत और तिब्बे नबवी का बेहतरीन नुस्खा। अपनी ताकत व सेहत को बढ़ाने और हमेशा बाकी रखने के लिए हर रोज सुबह नाश्ते में खुद भी इस्तेमाल करें और अपने घर वालों को भी इस्तेमाल कराएं। इसी तरह आप अपने इलाके में तकमीली तलबीना का बिजनेस करके हर महीने 15 से 25 हजार रुपए तक आसानी से कमा सकते हैं। मजीद जानकारी हासिल करने के लिए अभी कॉल करें 9890963757। तकमीली फूड प्रोडक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड, मालेगांव, इंडिया। आजकल सोशल मीडिया पर काफी चर्चा में है ये मशहूर भोजपुरी एक्ट्रेस सहर अफशा, जिन्होंने भोजपुरी फिल्मों में या फिर कुछ और तमिल फिल्मों में भी इन्होंने अपना एक अलग मकाम बनाया था। छोटे छोटे कपड़े पहनकर खूब डांस किया, लोगों को खूब एंटरटेन किया, खूब शोहरत कमाई और खूब पैसा कमाया। लेकिन कहते हैं ना कि आग हो तो जलने में कितनी देर लगती है, बर्फ के पिघलने में कितनी देर लगती है। सोच की जमीनों में रास्ते जुदा हो तो दूर जाके निकलने में कितनी देर लगती है। पहले जायरा वसीम, फिर सना खान और अब सहर अफशा। सहर अफशा ने फिल्मी दुनिया की चकाचौंध छोड़ने का जो टर्निंग पॉइंट बताया वो बड़ा जबरदस्त है। कहती है कि मेरी दादी का इंतकाल हुआ तो मैंने उनको नहलाया। जब मैं उनको नहला रही थी तो अचानक मेरे दिल में मौत की जिंदगी के बाद का डर, अल्लाह का डर, आखिरत का डर पैदा हुआ। फिर उन्होंने, यानी सहर अफशा ने फैसला किया कि अब मुझे ये दलदल छोड़ देनी है और अपनी असल जिंदगी जो आखिरत की है, मरने के बाद की है, उसको बनाना है।
تو ان کا جب انتقال ہوا نا تب سے میں نے ان کا غسل جب ہوا نا مطلب نہلا رہے تھے نا تو میں بھی تھی وہاں پہ, میں نے بھی نہلایا ان کو. تب سے مجھے نا ڈر خوف بیٹھ گیا. ڈر مطلب تب میں نے ٹھان لیا کہ نہیں اب میں کچھ غلط نہیں کروں گی. ناؤ از the time that I have to change, and that was the lockdown time also. تو everything was going on. پھر سحر افشاں نے شوبیز کی دنیا کو علل اعلان الوداع کہہ دیا. کسی کو گھر سے نکلتے ہی مل گئی منزل, اور کوئی ہماری طرح عمر بھر سفر میں رہا. اللہ نے پھر سحر افشاں کو ہدایت دی, اور اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے, اور اللہ اسے ضرور ہدایت دیتا ہے جو ہدایت کا طلبگار ہوتا ہے, جو صحیح راستے پر جانا چاہتا ہے. پھر سحر افشاں نے اپنے سارے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر علل اعلان یہ اعلان کر دیا کہ اب وہ اس شوبیز کی دنیا کا حصہ نہیں ہے. سحر افشاں نے ان کے انسٹاگرام کے آفیشیل اکاؤنٹ میں 22 سپٹمبر کو ایک پوسٹ کی جو انگلش اور اردو میں بھی ہے, جو بہت خوبصورت ہے. جو اردو میں ہے وہ میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں, آپ سنیے, آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. لکھتی ہے کہ السلام علیکم, میں آپ سب کو مطلع کرنا چاہتی ہوں کہ میں نے یہ طے کیا ہے کہ میں شوبیز یعنی فلم انڈسٹری کو چھوڑنے جا رہی ہوں. اب اس سے میرا کوئی تعلق نہیں ہوگا, اور انشاءاللہ میں اگلی زندگی اسلامی تعلیمات, اللہ کے احکامات کے مطابق گزارنے کا ارادہ رکھتی ہوں, اور اپنی گزشتہ زندگی سے توبہ کرتی ہوں, اور اللہ سے معافی کی طلبگار ہوں. اگرچہ مجھے بہت زیادہ شہرت اور دولت بھی ملی, لیکن ہمیشہ دل میں ایک خلش میں مبتلا رہی, کیونکہ ایسی زندگی میں نے کبھی بچپن میں بھی تصور نہیں کیا تھا. وہ تو میں بس اتفاقاً اس فیلڈ میں آ گئی اور آگے بڑھ گئی, لیکن اب یہ سب کچھ ختم کرنے کا میں نے ارادہ کر لیا ہے. اگلی زندگی انشاءاللہ اللہ کے حکم کے مطابق گزارنے کا ارادہ ہے. آپ سب سے دعاؤں کی درخواست ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے استقامت دے اور نیکی والی زندگی دے. میں امید کرتی ہوں کہ مجھے پچھلی زندگی سے نہیں بلکہ آنے والی زندگی سے یاد رکھا جائے گا. سحر افشاں. ہم بھی اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری بہن سحر افشاں کو مرتے دم تک, آخری سانس تک استقامت نصیب فرمائے. اب ہو سکتا ہے کہ ان لوگوں کو بہت زیادہ تکلیف ہو رہی ہے اور ہوتی رہے گی جو آزادی کے نام پر عورتوں کو ننگا دیکھنا چاہتے ہیں. ان کے سینے جل رہے ہوں گے اور جلتے رہیں گے. جنہیں سحر افشاں برقعے میں نظر آئے گی, اسکارف میں نظر آئے گی, نقاب میں نظر آئے گی, لیکن سحر افشاں ان ساری دنیا سے بے پرواہ ہو کر گویا اللہ سے یوں کہہ رہی ہے کہ یا اللہ اخلاص کی ثروت دے, کردار کی رفعت دے, گستاخ نگاہوں کو کچھ اشک ندامت دے, سرشار مجھ کو کر دے تو اپنی محبت میں, کچھ شوق اطاعت دے, کچھ ذوق عبادت دے, کچھ اشک ندامت پلکوں پہ سجا لوں میں, اے میرے رب مجھ کو بس اتنی مہلت دے. چھٹکارا مل جائے دل کو لذت سے گناہوں کی, کچھ ایسی طہارت دے, کچھ ایسی تراوت دے. تو مجھ کو بچا لینا یا اللہ رسوائی سے محشر کی, یہ میری گزارش ہے بس اتنی سی ضمانت دے. ہم سحر افشاں کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں خوش رکھے, آباد رکھے. یہ لوگ مثال ہیں ان لوگوں کے لیے جو ناچ گانے کی طرف اور ڈانسنگ کی طرف اور شوبیز کی دنیا کی طرف اور گناہوں کی دلدل میں جانا چاہتی ہے. ان لوگوں کے لیے یہ لوگ مثال بن رہی ہے. اللہ تعالیٰ ان استقامت نصیب فرمائے. آپ کا کیا کہنا ہے سحر افشاں کے بارے میں, آپ کمنٹ میں ضرور بتائیں. ٹھیک ہے, تب تک میرے لیے, پوری امت کے لیے, پوری انسانیت, پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے اور یہاں کی امن و شانتی, ترقی, انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ایس ہربل ہول سیل آیورویدک و یونانی ادویات کا قابل اعتماد مرکز. علماء اکرام کے لیے خصوصی رعایت. ابھی کال کریں اور ایک مرتبہ ضرور آزمائیں. جی ایس ہربل آپ کو رکھے صحت مند. السلام علیکم دوستو, آج ہم مفتاحی پرفیوم کے جانب سے 2 بہترین اور نئی خوشبو, 2 نئے عطر لانچ کرنے جا رہے ہیں. پہلا ہے الحرم اور دوسرا ہے کسوا. یہ دونوں خوشبوئیں, دونوں عطر
अरबिक है और इन दोनों की खुशबू स्वीट है। ये इत्र न ज्यादा लाइट है न ज्यादा स्ट्रांग है और इसकी लास्टिंग 5 से 6 घंटे तक की है। और इन दोनों इत्रों को मर्द औरत दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं। ये 100% अल्कोहल फ्री है। इसकी कीमत सिर्फ 800 रुपए है। स्क्रीन पर नंबर आ रहे हैं, आप इन नंबर पर व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं और मजीद मालूमात भी ले सकते हैं। और हमारी वेबसाइट भी आ रही है www.miftahiperfumes.com। आप इस वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप जरूर